बल्कि कुछ लोग तो किसी पठान से अजराहे मजाक यहाँ तक पूछ लेते हैं कि तुम पठान हो या मुसलमान हो, और इस तरह की बहुत सी बातें इस कौम के बारे में की जाती। इसलिए सभी नाज़रीन कराम से ये इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में कुछ सबूत और दलील आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि जिनको देखने के बाद आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय जरूर दीजिएगा, ताकि हम ये जान सकें कि आप क्या सोचते हैं। क्या आप भी ऐसा ही समझते हैं? क्या वाकई ये कौम इन अलकाबात के लायक है या असल हकीकत कुछ और ही है? इसलिए वो तमाम नाज़रीन कराम जो पहली दफा हमारे चैनल पर आए हैं, उनसे इल्तिमास चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि ये वीडियो बड़ी मेहनत से आपके लिए बना के लाया हूँ। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, आज पाकिस्तान दुनिया की 7वीं और मुस्लिम दुनिया की इकलौती एटमी ताकत है। जिस एटम बम के दम पर आज दुनिया पाकिस्तान को नाकाबिले तस्लीम समझती है और पूरा आलम कुफर अगर पाकिस्तान की एटमी ताकत को नरोना ख्वाब समझता है, वो एटम बम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की मेहनतों का हासिल है, जो कि एक पठान था। इससे एक बात तो वाज़ेह हो जाती है कि पठान कौम बेवकूफ नहीं हो सकती, क्योंकि बेवकूफ आदमी एटम बम बनाना तो दूर की बात, एक खिलौना भी ढंग से नहीं बना सकता। पठान कौम बेवकूफ नहीं हो सकती, क्योंकि बेवकूफ लोग एटम बम नहीं बनाया करते। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों, अब जरा आलमी सतह पे पश्तूनों की हैसियत का अंदाजा लगाते हैं। पठानों की दोस्ती और दुश्मनी दोनों ही मशहूर है। जरा इनकी दुश्मनी की बात देख लीजिए। आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि हर वो मुल्क जो सुपर पावर बन जाता है, वो और कुछ करे न करे, लेकिन इस कौम से पंजा आजमाई का काम जरूर करता है। न जाने ये शौक क्यों हर सुपर पावर के दिलो दिमाग में उठने लग जाता है, और इस कौम से पंजा आजमाई का शौक उसे अफगानिस्तान की दहलीज तक खींच लाता है। ऐसी ही एक सुपर पावर हुआ करती थी जिसका नाम रूस था। सोवियत यूनियन, जो कि 1 दर्जन से ज्यादा ममालिक को फतह करके अफगानिस्तान की दहलीज तक पहुंचा था, यहाँ तक होता तो ठीक होता, लेकिन गलती ये हुई कि रूस ने अफगानिस्तान में कदम रखने का सोच लिया, और नतीजा ये निकला कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पठानों ने और कबाइलियों ने मिलकर रूस को तस्बीह के रूस, जो कभी सुपर पावर हुआ करता था, उसे माजी की एक भूली बिसरी हुई और एक गुजरी हुई दास्तान बनाकर रख दिया। इसके बाद अमेरिका बहादुर की बारी आई, जो 35 ताकतवर मुल्कों को साथ लेकर, जिन्हें उसने नेटो इत्तेहाद का नाम दिया, अफगानिस्तान का रुख करता है। लेकिन इस जंग की शुरुआत से पहले जब रूस अमेरिका को ये मशवरा देता है कि अफगानिस्तान एक दलदल है, कि सदर ने ये कहा कि अफगानिस्तान को फतह करने के लिए अमेरिका को जितनी ताकत चाहिए, उसकी मिसाल ऐसी है कि समंदर में से एक बाल्टी पानी भर लो और समंदर की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। अमेरिकी सदर का ये जवाब सुनकर रूसी सदर मुस्कुरा दिए और मानीखेज मुस्कुराहट के साथ वहाँ से चले गए। और अमेरिका इस भरम में था कि 35 बेहतरीन मुल्कों की बेहतरीन फौज, बेहतरीन असलहे से लेस फौज को लेकर के जब वो अफगानिस्तान जाएगा, तो शायद चंद दिनों में ही वो अफगानिस्तान को तस्खीर कर लेगा, क्योंकि उस मुल्क में मौजूद आवाम के पास न कोई एयरफोर्स है, न नेवी है, और न ही कोई मिसाइल सिस्टम, और न ही कोई अमेरिका मुज़ाकरात के नाम पर अफगानिस्तान में मौजूद मुजाहिदीन से जिंदगी की भीख मांग रहा है कि वो बाइज्जत वापसी कर सके और अपनी चौधराहट को बचा सके। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों, क्रिकेट को पाकिस्तान में बहुत पसंद किया जाता है। यूँ तो पाकिस्तान ने बहुत से वर्ल्ड कप खेले हैं, लेकिन जीते सिर्फ 2 हैं। एक 1992 में द ग्रेट इमरान खान की क़यादत में जीता, तो दूसरा वर्ल्ड कप मर्द मैदान यूनुस खान की क़यादत में जीता, और ये दोनों ही पठान थे। इसका मतलब ये हरगिज खिलाड़ी ने पाकिस्तानी टीम की कभी क़यादत नहीं की या वर्ल्ड कप का फाइनल नहीं खेला। पाकिस्तानी टीम के दूसरे कप्तान भी बहुत अच्छे थे और बहुत ही बायनाज खिलाड़ी थे। उन्होंने वर्ल्ड कप भी खेले और वर्ल्ड कप के फाइनल भी खेले, लेकिन जीत का सहरा और फतह का सहरा इन 2 खानों के नसीब में आया। जबकि इसके बरक्स कुछ ऐसे खिलाड़ी भी हैं जो मैच फिक्सिंग में, जुए में और दूसरे किस्म के जराइम में पाकिस्तान की बदनामी और इसके नदामत का बाइस बने हैं, पाकिस्तान की शर्मिंदगी का बाइस बने हैं। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि आज तक कोई एक पठान खिलाड़ी भी पाकिस्तान की नदामत और इसकी शर्मिंदगी का बाइस नहीं बना, जबकि पाकिस्तान को वर्ल्ड चैंपियन बनाने का सहरा इस कौम के खिलाड़ियों के सर है। और खेल के मैदान में भी इस कौम ने कभी मुल्क की वकार और इसकी इज्जत का सौदा नहीं किया, और पाकिस्तान का नाम इस सतह पर भी रोशन ही किया, जिसका क्रेडिट इस कौम को ना देना मेरे ख्याल में संगीन नाइंसाफी हो। फैक्ट नंबर 4। नाज़रीन कराम, आज पाकिस्तान के पास आधा कश्मीर मौजूद है। अगर आप गूगल में कश्मीर की हिस्ट्री को सर्च करें, तो आपको इस बात का सबूत मिल जाएगा कि 1948 की वो जंग जवाब में वो कौन लोग थे जो हिंदुस्तान का मुकाबला करने कश्मीर में दाखिल हुए।
ہوا کچھ یوں کہ 1948 میں پاکستان کو آزاد ہوئے ابھی 1 سال بھی نہیں ہوا تھا کہ کشمیریوں کے ارادے بھارت بام گیا تھا اور اس نے کشمیر پر حملہ کر دیا. اس وقت پاکستانی فوج کی سربراہی جنرل گریسی کر رہے تھے، جس نے قائد اعظم کا حکم ماننے سے انکار کر دیا اور کشمیر میں بھارت کا سامنا کرنے سے صاف صاف منع کر دیا. فوج میں موجود مسلمان پاکستانی فوجی لڑنا چاہتے تھے، وہ کسی حد تک بھی جا سکتے تھے، لیکن وہ جنگ لڑے تو کیسے لڑے؟ ایک تو پاکستان ملا وہ بہت کم تھا، اور اگر جو تھا بھی وہ اس قدر ناکارہ ہو چکا تھا کہ اس سے ایک مستند فوج کی طرح جنگ کرنا ممکن نہ تھا، اور قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس اس سے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں بچی تھی کہ وہ کشمیر پر اپنی عوام کے ذریعے ہی حملہ کرے. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ ملک جس کی آدھی سے زیادہ عوام ہجرت کر کے بے سر و سامانی کے عالم میں آئی ہو، جن کے پاس نہ تو گھر ہے، نہ ادویات، نہ خوراک، اور نہ ہی اسلحہ، اور نہ ہی اسلحے کو چلانے کی تربیت، بلکہ وہ عوام جو ابھی تقسیم کے وقت کا غم بھی نہیں بھلا پائے تھے، وہ بھلا ایک جنگ کے لیے کیسے تیار ہوتے؟ ایسی صورت میں پاکستان کے قبائلی علاقوں کے بہادر پٹھان جو صدیوں سے ان علاقوں کے رہائشی تھے، ان کے پاس خود کا اسلحہ بھی تھا اور ان کی جنگی تربیت کرنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ان کی جنگی مہارت میں شک کی گنجائش نہیں تھی. وہ بہادری میں اپنی مثال آپ تھے. انہوں نے کشمیر پر حملہ کر دیا اور کشمیر کے اندر قبائلی پٹھانوں نے بھارتی فوج کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، ہٹنے پر مجبور کر دیا، اور جن کی قربانیوں اور ان کی جنگی مہارت اور صلاحیتوں کے بلبوتے پر آج ہمارے پاس آدھا کشمیر موجود ہے، جسے ہم آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے نام سے جانتے ہیں. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پٹھان قوم نے اس ملک کی حالت جنگ ہو یا حالت امن، اس کی عزت اور وقار اور آبرو کے لیے قربانیاں دی. 1948 کے بعد 1965 میں ایک بار پھر پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کی شروعات ہوتی ہے، لیکن اس فوج جو کہ مستند طریقے سے جنگ لڑنے کے لیے پورے طریقے سے تیار تھی موجود تھی. یاد رہے کہ جنگ عظیم کے بعد سب سے بڑی ٹینکوں کی لڑائی پاکستان اور بھارت کے درمیان 1965 کی جنگ میں، جس میں پاکستان کی بہادر افواج نے کمال کی بہادری دکھا کر دشمن کو عبرت کا نشان بنا دیا اور پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ پاکستان اپنے سے 5 گنا بڑے دشمن کو بھی اس طرح زیر کر سکتا ہے اور اسے چھٹی کا دودھ یاد دلا سکتا ہے. ناظرین، اس جنگ کی اہم بات یہ تھی کہ اس جنگ میں پاکستان کے ہر علاقے کی عوام کا مقابلہ کیا اور قبائلی عوام نے بھی اس جنگ میں پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر میدان جنگ میں بھارتی فوج کو فنا کرنے کی قسم کھائی. لیکن اس جنگ میں قابل غور بات یہ بھی ہے، پاکستان کے سربراہ فیلڈ مارشل ایوب خان تھے. فیکٹ نمبر 5. دوستو، اگر فلمی دنیا کے چمکتے ہوئے ستاروں پہ نظر ڈالیں تو آج بھی دلیپ کمار یعنی یوسف خان کو ہندوستان میں پوجا جاتا ہے اور فن کا دیوتا مانا جاتا ہے، جبکہ آج کے دور میں تینوں خان یعنی سلمان خان، شاہ رخ خان اور عامر خان کو شاہ رخ خان کا تو تعلق بھی پشاور سے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہندوستان جس کی آبادی 130 کروڑ ہے، یعنی 1 ارب 30 کروڑ انسانوں کا ملک ہے، آخر کیوں صرف پٹھان ہی بالی ووڈ کے بادشاہ ہیں؟ کیا 130 کروڑ انسانوں کے پاس ان خانوں کا یا پٹھان اداکاروں کا کوئی ہم پلہ کیوں نہیں آ سکا؟ یہاں سے بھی پٹھانوں کا یہ دعویٰ سچ ثابت ہوتا ہے کہ وہ جس میدان میں قدم رکھ دیں اس کے بادشاہ بن جاتے ہیں، یعنی نمبر 1 بن جاتے ہیں. فیکٹ نمبر مذاق پٹھانوں سے پوچھتے ہیں تم پٹھان ہو یا مسلمان ہو؟ تو جناب اس حوالے سے بھی اس قوم کی تاریخ جان لیجئے. پٹھان قوم کی جڑیں بنی اسرائیل سے ملتی ہیں، جو کہ شریعت موسیٰ علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام پہ، لیکن جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور ظہور اسلام ہوا تو بنی اسرائیل کے ان 12 قبائل میں سے ایک قبیلے نے اپنے سردار قیس سمیت ہی اسلام کو قبول کر لیا اور مسلمان ہو گئے. اس لیے یعنی آپ کو پٹھان قوم میں کوئی بھی غیر مسلم نہیں ملے گا. آپ کو پشتو بولنے والا عیسائی، پشتو بولنے والا سکھ یا پشتو بولنے والا ہندو ضرور مل سکتا ہے، لیکن وہ پشتو زبان بولنے والا ہوگا، نہ کہ پشتو قوم سے. اس کی مثال ایسی ہی ہے جیسے ایک مسلمان انگلینڈ میں پیدا ہو جائے اور انگلش بولنا شروع کر دے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ جیسے خٹک، افریدی، شنواری، محمد، یوسف زئی وغیرہ آپ کو غیر مسلموں میں کہیں نہیں ملیں گی پوری دنیا میں. تو اس لیے پٹھان قوم 8000 سال سے پٹھان ہے اور 1400 برس سے مسلمان ہے، یعنی پٹھان قوم جدی پشتی مسلمان ہے جس میں کوئی غیر مسلم نہیں ہوتا. اس لیے پٹھان قوم کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے اسلام کو ڈائریکٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حاصل کیا. اس کے علاوہ پٹھان کی کوئی تاریخ نہیں.